हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के जिंदा खूबसूरत पाक नाम में आप सबको पादी नोबल सैमुअल का सलाम पहुंचे। कैसे हैं जी आप? आज सैटरडे है और यकीनन आप सब बहुत ज़्यादा बिजी होंगे। चंद एक ज़रूरी बातें जो हैं वो मैं आपके साथ करना चाह रहा हूँ संडे सर्विसेज के हवाले से, यानी हेस्टन एशियन यूनाइटेड रिफॉर्म चर्च और यूनाइटेड मसीह फेलोशिप लूटन चर्च के हवाले से, और फिर बाइबल टीवी के हवाले से भी चंद एक बातें होंगी। तो मुझे थोड़ी-सी आपकी तवज्जो चाहिए और मैं चाहूँगा कि थोड़ा-सा वक़्त हम इकट्ठे जो हैं इस बारे में सोचो-विचार कर सकें। जैसे कि आप जानते हैं कि मार्च के महीने से जब ये सारा कोरोना वायरस का प्रॉब्लम हुआ और लॉकडाउन की वजह से हम चर्चेज़ में इबादत नहीं कर पा रहे थे, और हमने कोशिश की कि आप लोगों को जो वर्शिप का जो माहौल है वो मुहैया किया जाए, और बिलाशुबा आप अपने घरों में कैद होके रह गए, लेकिन हमने कोशिश की कि आप तक खुदा का पाक कलाम जो है वो पहुँच पाए। तो इस सिलसिले में बाइबल टीवी ने बहुत अहम रोल अदा किया, और मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ इस माध्यम के लिए कि रोज़ाना रात आप देखते हैं कि 8 बजे हम बाइबल स्टडी भी लेकर आते हैं, और इसके अलावा सैटरडे और संडे की जो इबादत थी ऑनलाइन, वो भी आपके लिए हम लेकर आते रहे। तो इस तरीके से खुदावंद का पाक कलाम जो है वो तमाम दुनिया में जो है इस माध्यम से पहुंचता रहा। और मुझे ये बताते हुए बड़ी खुशी महसूस हो रही है कि खुदा बुराई में से भलाई पैदा करते हैं, और इन दिनों में जबकि बहुत ज़्यादा हालात जो हैं वो मुश्किल थे, लेकिन इस माध्यम से सोशल मीडिया की वजह से खुदा का पाक कलाम जो है वो मुख्तलिफ लोगों तक जो है वो पहुंचा, जिसके लिए हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं। और अब देखते हैं कि सैटरडे को दोपहर 2 बजे हम ऑनलाइन सर्विस जो है वो आपके लिए लेकर आते हैं। उसके बाद संडे को 10:30 बजे और फिर 2 बजे जो इबादत होती हैं। तो जिस तरीके से लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट किया, मैं उसके लिए तहे दिल से उनका मशकूर हूँ। रही बात अभी जो प्रेजेंट सिचुएशन है, उसमें ये है कि आप जानते हैं कि प्राइम मिनिस्टर ने जो अलाउ किया कि 4 तारीख से, यानी आज से चर्चेज जो हैं, इबादतगाहें जो हैं, वहाँ पर लोग जा सकते हैं और एज ए कांग्रीगेशन जो है वो इबादत कर सकते हैं। लेकिन ये सब कंडीशनल है, और उसमें पहली जो कंडीशन है वो ये है कि 30 से ज़्यादा लोग जो हैं वो चर्चेज में एक साथ इबादत नहीं कर सकते। अब कैसे इबादत करेंगे? एक तो तादाद के हवाले से मैंने बताया। दूसरी बात ये है कि उसमें जो एक डिस्टेंस जो रखना है उन्होंने इबादत के दौरान, वो बहुत ज़रूरी है, और 1 मीटर का जो है डिस्टेंस जो है वो ज़रूरी है, मिनिमम जो है। और उसके साथ-साथ जो हेल्थ एंड सेफ्टी के जो रूल्स हैं उनको हमने फॉलो करना है। और इसमें हम देख सकते हैं कि जो रिस्क असेसमेंट है वो बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड एक हमारे लिए मसला है। तो इन तमाम बातों को ज़हन में रखते हुए जब हमने अपने जो मॉडरेटर हैं डॉक्टर एंड्रयू प्रसाद, उनसे डिस्कस किया, चर्च के एल्डर से मैंने डिस्कस किया कि व्हाट इज़ द बेस्ट वे आउट, कैसे हम इसको कर सकते हैं। लेकिन जब हमने इन तमाम चीज़ों को असेस किया तो हमने देखा कि वी आर ऑन द हाई रिस्क। उसकी वजह जो है वो ये है कि एक तो हमारे पास जो जगह है बहुत कम है, और चर्च हमारा छोटा है। तो हमारी कांग्रीगेशन जो है बाय द ग्रेस ऑफ गॉड, अगर एवरेज हम देखें तो 60 टू 80 पीपल तो मिनिमम हमारे होते हैं। लेकिन इन दिनों में हम ये देख रहे थे कि जब लॉकडाउन की वजह से लोग जो हैं बड़े परेशान थे, और मुझे मालूम है कि अगर हम चर्च खोलते तो बहुत ज़्यादा लोगों ने चर्च में आना था, और जगह जो है हमें कम पड़ जानी थी। अब उसको कंट्रोल करना, हमारे जिस तरीके से फैमिली वर्शिप होती है, इट्स वेरी डिफरेंट फ्रॉम अदर चर्चेज़। तो फैमिली वर्शिप में ये है कि अगर 2-3 फैमिलीज़ भी अगर आ जाती हैं तो 30 लोग तो ईज़िली जो है ना वो हो जाने थे। अब उसमें ये है कि बच्चे होते हैं, बुजुर्ग होते हैं, और उन सबको अकोमोडेट करना, और फिर उसके लिए तैयारी जो चाहिए वो ये है कि लोगों के आने से पहले चर्च को डिसइंफेक्टेड किया जाए, और उसके बाद फिर दोबारा जब वो जाते हैं चर्च को डिसइंफेक्टेड किया जाए। हमें चेयर्स बदलनी पड़नी थी, क्योंकि जो हमारे पास चेयर्स हैं वो दूसरी हैं, कपड़े की हैं, और हमें जो है जो चेयर्स हैं वो दूसरी चाहिए थी प्लास्टिक की, जो कि इजीली हम उनको डिसइंफेक्टेड कर सकते हैं। इसके अलावा जो बाकी हेल्थ एंड सेफ्टी मेजर्स हैं उनको देखना, तो ये एक बहुत ही एक मुश्किल काम था, और जिसके लिए हमने बड़ा सोच विचार की, और हमने फिर ये सोचा कि हम बेहतर है कि अभी हम ऑनलाइन सर्विसेज जो है उनको जारी रखते हैं,
اور ماڈریٹر صاحب نے بھی یہی ایڈوائز کیا کہ جو سچویشن ہے آپ کے چرچ کی اس میں یہ بھی ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ یہ کہا گیا کہ آپ سنگنگ نہیں کر سکتے، اور اس کے لیے آپ دیکھتے ہیں کہ ہماری عبادت کا جو اہم حصہ ہے وہ حمد و ثنا ہے. تو اگر صرف سرمن کے لیے کسی نے آنا ہے، اور جیسے کہ آپ دیکھیں ہماری جو کانگریگیشن ہے وہ تقریباً کوئی 30 مائل کے ریڈیس میں ہے، جس میں ریڈنگ سے لے کر ٹوٹنگ اور کرائڈن، ونڈزر، سلو، ایسٹ لنڈن، تو سب جگہوں سے لوگ جو ہیں وہ چرچ میں آتے. اب اگر ایک شخص جو ہے وہ ٹریول کر کے اتنی دور سے آتا ہے صرف ہاف این آور کے لیے سرمن کے لیے، آئی اپریشیٹ دیٹ کہ اگر آپ آتے ہیں تو میں بہت شکر گزار ہوں آپ کا. لیکن ہمارا جو چرچ میں آنا ہوتا ہے وہ ایک سوشل انٹیگریشن بھی ہوتی ہے کہ لوگوں نے ایک دوسرے سے ملنا ہوتا ہے، پورا ویک جو ہے وہ آپ مل نہیں پاتے، تو وچ از ویری گڈ، آئی ایم ناٹ اگینسٹ دیٹ تھنگ. لیکن مین جو پرپز ہے وہ تو اوبویسلی عبادت ہی ہے. تو عبادت کے لیے اگر آپ آتے ہیں اور اس کا جو پورا ایک عبادت کا ماحول ہے جس میں پریز اینڈ ورشپ ہے، دعا ہے، سرمن ہے، تو اگر آپ اس کو پورے طور سے انجوائے نہیں کر پاتے، پارٹیسپیٹ نہیں کر پاتے، تو اس کا بھی اتنا کوئی میرا خیال ہے کہ اسپرچل بینیفٹ جو ہے وہ نہیں ہے. صرف چرچ فار دا سیک آف چرچ کہ ٹھیک ہے جی ہم نے چرچ جانا ہے، ملنا جلنا ہے، یا اگر آپ نے صرف کلام ہی سننا ہے آدھے گھنٹے کے لیے، تو میرا نہیں خیال کہ یہ اتنا وائز ہے کہ ہم آپ کے ساتھ اس طریقے سے جو میں سمجھتا ہوں کہ فیلوشپ جو ہے وہ کریں کہ آپ اتنی دور سے ٹریول کر کے آتے ہیں، اور پھر اس میں یہ ہے کہ آپ بعد میں سوشلائز بھی نہیں کر سکتے. ہمارے پاس جو روم ہے، ٹی روم جو ہے وہ بہت چھوٹا ہے آپ جانتے ہیں، اور وہاں پر اکاموڈیٹ کرنا 30-40 لوگوں کو، دیٹ از آلسو چیلنج. تو یہ ساری باتیں جو ہیں جن کو سامنے رکھ کر تو ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم سنڈے کو آن لائن سروس جو ہے وہ آپ کے لیے لے کر آئیں گے. سیٹرڈے کو بھی 2 بجے، آج بھی 2 بجے سروس ہوئی ہے، اور کل بھی 2 بجے، اور پھر 10:30 بجے آپ جانتے ہیں انگلش میں ورشپ ہوتا ہے. اب انگلش چرچز کا یہ ہے کہ اس میں موسٹلی جو ایلڈرلی پیپل ہیں، دے آر آلسو کوئٹ. انہوں نے تو پہلے سے ہی مطلب چرچ جب یہ کرونا کا شروع ہوا تھا سلسلہ، تو اس میں جو ایسا مطلب 70-80 ایئرز اولڈ ہیں ان کے لیے بڑا مشکل ہے. اور یہی ہمارے جو آفٹر نون کی چرچ اس کا بھی یہی ہے کہ اس میں آپ جانتے ہیں کہ بچے ہیں، بزرگ ہیں، اور کچھ لوگ جو ہیں بزرگ جو ان کے جو بچے ہیں وہ ان کو ڈراپ کر کے جاتے ہیں چرچ میں، تو ان کے لیے بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. اور میں کسی کی بھی زندگی کو رسک میں نہیں ڈالنا چاہتا، اور ہم نے ایز اے چرچ کمیٹی جو ہے with the consent of all the other church members last Sunday بھی ہم نے بات کی تھی. So we have decided that we'll continue online services. تو ایک تو یہ میں آپ کے گول کرنا چاہتا تھا. اب رہی بات فیوچر کی، تو ہم کوشش کریں گے کہ جیسے ہمیں کوئی نئی ایڈوائس جو ملتی ہے، نئی انفارمیشن ملتی ہیں، اپڈیٹ کیا جاتا ہے، تو ہم ضرور چرچ کو کھولیں گے. لیکن پاسٹل کیئر جو ہے وہ آپ کے لیے اویلیبل ہے. اگر آپ کمفرٹیبل فیل کرتے ہیں کہ میں آپ کے گھر آؤں اور ہم آپ کے لیے دعا کریں، تو ڈیفینیٹلی I'll come around and I will pray for you. اور جہاں تک ہولی کمیونین کی بات ہے، دیٹ از آلسو ویری ویری امپورٹنٹ ایشو کہ جی ہولی کمیونین نہیں ہو رہی. تو میں نے پہلے بھی اس کو پورا سرمن بھی دیا تھا کہ کوئی بات نہیں ہے، آپ اس کے لیے چنتا نہ کریں. اب جو ڈکٹیشن ہمیں جو گورنمنٹ کی طرف سے ملی ہے وہ یہ ہے کہ ہولی کمیونین کے لیے بھی جو ہیلتھ اینڈ سیفٹی میجرز ہیں دے آر ویری ٹائٹ، کہ اس میں کون کمیونین دے گا، اس میں کیسے جو ہے وہ چیزوں کو کیئرفلی ان کو سرو کرنا ہے، اور یہ ساری باتیں جو ہے نا یہ بہت بڑا ایک چیلنج ہے. تو آپ دیکھتے ہیں کہ ہم جو نارمل جو روٹی ہے اس کو استعمال کرتے ہیں، اور ویفرز ہم استعمال نہیں کرتے. اس کے علاوہ جو وائن ہے اس کے بارے میں ہمیں دیکھنا ہے کہ کیسے اس کو سرو کرنا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ہمارے سامنے تھیں. تو فی الحال ہم یہ ساری جو باتیں ہم کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس کو جاری ساری نہیں رکھ سکتے اس طریقے سے. لیکن میں خدا سے دعا گوں کہ خدا کرے کہ ایسے نئے میئر جو ہیں، نئے جو رولز ہیں وہ ہمارے سامنے آئیں کہ جہاں پر ہم 30 سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ چرچ میں شامل ہو سکیں، عبادت کر سکیں. اس کے علاوہ جو باقی کے جو چیزیں ہیں ان میں بھی نرمی آ جائے. تو سب سے بڑی بات ہے کہ چلیں وہ گورنمنٹ جو بھی ہمیں انسٹرکشن دی ہیں وہ ہماری بہتری کے لیے ہیں. بہت سارے لوگ کہتے ہیں نہیں جی کوئی کرونا وائرس نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں، لیکن آپ دیکھیں کہ ایوری ڈے جو ڈیتھ ریٹ ہے وہ کس طریقے سے بڑھا ہے پاکستان میں جنہوں نے کیئر نہیں کی. اور اس لیے میری آپ سے یہ درخواست ہے کہ آپ اس چیز کو برا نہ مانیے گا، اور کوشش کریں کہ آپ آن لائن سروسز میں ہمارے ساتھ شامل ہوں. اور جہاں تک میں نے عرض کیا کہ خدا نہ کرے، خدا معاف کرے، اگر کبھی فیونرل کی کوئی ایسی ضرورت پڑتی ہے یا شادی کا کوئی ایسا مسئلہ ہو جاتا ہے، تو اس میں دیر آر رولز
जिनको हम फॉलो कर सकते हैं, और वेडिंग कंडक्ट की जा सकती हैं, फ्यूनरल कंडक्ट किया जा सकता है। जहाँ तक आपको पास्टरल केयर की ज़रूरत है, आई एम आल्सो अवेलेबल, कि मैं जो आपके पास जो आ सकता हूँ, विज़िट कर सकता हूँ, आप मुझे विज़िट कर सकते हैं। चर्च में आप आ सकते हैं पर्सनल प्रेयर के लिए अपनी फैमिली के साथ। सिर्फ उसमें नहीं है कि मुझे आप पहले से बता दें कि कब आप आना चाहते हैं, ताकि चर्च को हम आपके लिए ओपन कर सकें, क्योंकि ये एक लोकल चर्च तो है नहीं है। इसमें तो आप देखेंगे, जैसे मैंने बताया कि दूर और नज़दीक से लोग जो हैं वो आते हैं। वैसा नहीं हो सकता कि हम चर्च खोला छोड़ के तो चले जाएँ। तो चर्च जब आपको ज़रूरत हो, आप आना चाहते हैं तो बाय ऑल मीन्स आप आएँ, और हम आपके लिए ज़रूर दुआ भी करेंगे। और आइंदा के लिए ऑनलाइन सर्विसेज जो हैं वो अवेलेबल होंगी। जहाँ तक बाइबल टीवी ग्लोबल का ताल्लुक है, तो खुदा का शुक्र है कि ये हमारे पास एक बड़ा अच्छा टूल है, और हम 24/7 जो है वो ब्रॉडकास्टिंग कर रहे हैं, और आप तक खुदा का पाक कलाम हम पहुँचा रहे हैं। और जैसे पहले मैं कर रहा था कि मंडे टू फ्राइडे हम रात को 8 बजे बाइबल स्टडी आपके लिए लेकर आएँगे। इसके अलावा कुछ बाकी जो प्रोग्राम जैसे एशियन गॉस्पेल शो है, ऐसे जो प्रोग्राम जिसमें दूसरे लोग पार्टिसिपेट करते हैं, उनको भी मैं एनकरेज करना चाहता हूँ कि वो हमारे साथ उसी तरीके से प्रोग्राम करते रहें, और हम इन प्रोग्राम्स को आपके लिए ब्रॉडकास्ट करते रहेंगे। तो आप बाइबल टीवी के लिए भी दुआ करें, और इसके साथ-साथ इसको सपोर्ट भी करें, क्योंकि देखिए मैंने आप देखेंगे बड़ी मेहनत करके पिछले 3 साल से इस चीज़ को एस्टेब्लिश किया है, और अब आप देखें कि चर्च के जो प्रोग्राम्स हैं, उनको भी हम ब्रॉडकास्ट कर रहे हैं। तो मेरी अपने चर्च से भी ये दरख्वास्त है कि मेहरबानी करके आप ज़रूर इस चैनल को सपोर्ट करें, और अपने गिफ्ट जो हैं वो इसके लिए भेजें, ताकि हम इसको और ज़्यादा बेहतर कर सकें। अभी आप देखें कि ये चैनल जो है, ये जितने भी आईपीटीवी बॉक्सेज़ हैं, उन पर भी देखा जा सकता है, यूट्यूब पर लाइव है, फेसबुक पे लाइव आ रहा है। तो बहुत सारे इसके अखराजात भी हैं स्ट्रीमिंग के और बाकी चीज़ों के। इक्विपमेंट हमारे हैं, आप देख रहे हैं कि मैंने चर्च पे कोई बर्डन नहीं डाला, मैंने ये सारे इक्विपमेंट जो है उनको बाय किया, और लेकिन अभी वक्त है कि मेहरबानी करके आप ज़रूर हमें सपोर्ट करें, ताकि हम जो इसके जो अखराजात हैं एवरी मंथ जो स्ट्रीमिंग के हैं, अभी क्लाउड पे आ गया है ये चैनल, और क्लाउड पे आने का ये है कि उसमें अनलिमिटेड एक्सेस है, क्योंकि जो मेरा कंप्यूटर था वो कई दफ़ा शट डाउन हो जाता था, और उस पे बहुत ज़्यादा बोझ पड़ता था, बहुत ज़्यादा लोग जो है उसको जब देखते थे तो वो गर्म हो जाता था, बंद हो जाता था। ये ऐसी है कि जैसे 5 सीटर गाड़ी में आप अगर 10 लोग बिठा लेंगे, तो गाड़ी जो है ना वो उस पे असर तो होगा। तो अभी ये है कि खुदा का शुक्र है कि हमें ये मुश्किल नहीं है। अभी हम जितने भी प्रोग्राम इनको क्लाउड पे डाल रहे हैं, और आई क्लाउड से जो है वो सारी दुनिया में प्रोग्राम जो है वो जा रहे हैं। उसमें अनलिमिटेड एक्सेस है, क्वालिटी बेहतर हो गई है, और स्टूडियो भी आप देख रहे हैं कि बड़ा बेहतर हो गया है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं इसके लिए पे पैसे की ज़रूरत है, और आपकी जो चर्च की जो कमिटमेंट है, उसको भी आप ज़रूर पूरा करें। आपके पास चर्च की जो इन्फॉर्मेशन है अकाउंट्स की, वो आपके पास है। आप सुहेल साहब से राब्ता कर सकते हैं, मुझसे राब्ता कर सकते हैं, एल्डर सुहेल साहब क्योंकि चर्च के ट्रेज़रर हैं। आप उनसे राब्ता करें, अगर आपको अकाउंट नंबर चाहिए, डिटेल चाहिए, तो आप ज़रूर उनसे राब्ता करें। और अगर आप बाइबल टीवी को सपोर्ट करना चाहते हैं, तो आप देखें चैनल के नीचे पट्टी जो चल रही है, उसमें पूरी डिटेल्स जो हैं वो आ रही हैं चैनल्स की। तो उसमें आप अपने गिफ्ट जो हैं वो बाइबल टीवी के लिए आप दे सकते हैं। मैं आपका बहुत ही शुक्रगुज़ार होऊँगा अगर आप हमारे चैनल को सपोर्ट करेंगे, क्योंकि ये अभी रोज़-रोज़ काम जो है और ज़्यादा बढ़ना है, और आपकी हमें सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आपको पता है कि हार्डली मैंने इन बातों के लिए कहा, लेकिन अभी आप देख सकते हैं कि जो बर्डन है वो ज़्यादा हो गया है, और जाल जो है भारी हो गया है। तो मुझे ज़रूरत है आप लोगों की कि आप मेरे साथ इस जाल को खींचें, और मैं खुदावंद का शुक्र अदा करता हूँ, खुदावंद कुव्वत और ताकत बख्शता है। मेरे आपको पता है कि वोकल की प्रॉब्लम भी है, लेकिन इसके बावजूद मैं पूरी कोशिश करता हूँ कि खुदावंद का पाक कलाम जो है, वो ज़्यादा से ज़्यादा मैं इस माध्यम से आप तक पहुँचा सकूँ। तो प्लीज़ आप मेरे लिए भी दुआ कीजिएगा, चैनल के लिए दुआ कीजिएगा, अपने चर्च के लिए दुआ कीजिएगा, ताकि और भी ज़्यादा ये काम जो है, ये बढ़े और खुदावंद का नाम इज़्ज़त व जलाल पाए। तो एक बार फिर मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ। कल हमारे जो मॉडरेटर साहब हैं वो खुदावंद का पाक कलाम पेश करेंगे। तो कल आप 10:30 बजे इंग्लिश की सर्विस में भी शामिल होइएगा। अच्छा देखें, हम पहले कहते थे बच्चों के लिए कुछ ऐसा इंतज़ाम नहीं है। तो अभी सुबह इंग्लिश की सर्विस में बच्चे जो हैं रीडिंग कर सकते हैं, उसमें गीत गा सकते हैं घर से। तो बच्चों के लिए भी मैंने प्रोग्राम जो है तरतीब दिया है, उसके लिए बच्चों का क्विज़ आ रहा है, बहुत अच्छा प्रोग्राम होगा। इसके लिए आप दुआ कीजिएगा, और इसके साथ-साथ बाइबल रीडिंग का जो कॉम्पिटिशन है, वो भी हम लेकर आ रहे हैं। तो ये सारे प्रोग्राम जो हैं बहुत जल्द आपके लिए बाइबल टीवी पे पेश किए जाएँगे। आप देख रहे हैं कि डिस्कशन के जो प्रोग्राम हैं वो आ रहे हैं, टॉक शो वगैरह एशियन गॉस्पेल शो में।
تو اگر آپ اس میں حصہ لینا چاہتے ہیں، پاک کلام پیش کرنا چاہتے ہیں، تو آپ ضرور ہم سے رابطہ کریں، اور میں ان تمام دوستوں کا، بہنوں بھائیوں کا شکر گزار ہوں جو کہ دوسرے ممالک میں، سعودی عربیہ میں، پاکستان میں، امریکہ، کینیڈا میں، یورپ میں اس چینل کو دیکھتے ہیں اور برکت پاتے ہیں۔ اور خاص طور پر میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں ایلڈر وکیل صاحب کا، سہیل کا، اور ایلڈر سہیل صاحب کا، کہ جو کہ میرے ساتھ اس پروگرام کو لے کر آگے بڑھتے ہیں، اور کوائر کا، اور سب سے بڑھ کر میں اپنے چرچ کی جو اراکین ان کے لیے میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں، چرچ ممبرس کے لیے، آپ کے پیار کے لیے اور آپ کی کمٹمنٹ کے لیے۔ سو میری درخواست ہے کہ آپ جو اپنے ہدیہ جات ہیں وہ آپ ضرور بینک میں ڈپازٹ کروائیں، یا آپ ان کو سہیل صاحب کو آپ اپنے چیک بھیج دیں، اور اگر آپ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو ضرور آپ مجھ سے رابطہ کریں، اور کوشش کریں کہ اپنی کمٹمنٹ کو جاری ساری رکھیں، کیونکہ چرچ کے جو اخراجات ہیں وہ اپنی جگہ موجود ہیں۔ سو پلیز آپ ان باتوں کو کنسیڈر کیجیے گا۔ اخراجات سے ہٹ کر میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہماری ایک خدا سے محبت ہے، ہماری کمٹمنٹ ہے جو کہ ہم نے پوری کرنی ہے۔ تو میری یہ درخواست ہے کہ آپ ضرور چرچ کے اکاؤنٹ میں جو اپنے گفٹ ہیں وہ ان کو بھیجیں، تاکہ خدا کا کام جو ہے وہ جاری ساری رہے۔ تو میری یہ دعا ہے کہ خدا آپ کے ساتھ ہو، آپ کے گھرانے کے ساتھ ہو۔ اگر پھر بھی آپ کو کچھ مزید انفارمیشن چاہیے ہو تو آپ ضرور مجھ سے رابطہ کیجیے گا، مجھے خوشی ہوگی آپ کے ساتھ بات کر کے۔ تو میرا نمبر جو ہے وہ تو بالکل ہر وقت آپ کے سامنے رہتا ہے، اسکرین پہ بھی چل رہا ہے، اور نمبر ہے جی 07718992824۔ اس نمبر پر آپ مجھے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ای میل کرنا چاہتے ہیں تو ای میل ہے جی nsamuel21@yahoo.com۔ تو آپ خود بھی دیکھیے بائبل ٹی وی گلوبل، دوستوں عزیزوں کو بتائیں، اور جب آپ یوٹیوب پہ جاتے ہیں تو ضرور آپ اس کو سبسکرائب کریں۔ ابھی میں لیٹسٹ جو میں دیکھ رہا تھا جو اس کے جو کنٹینٹس ہیں تو انالیٹک، تو مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ اٹس فاسٹنگ گروئنگ چینل جو ہے نا ابھی ہمارا جو ہے، اس میں بہت زیادہ تعداد میں لوگ جو اس کو دیکھ رہے ہیں۔ تو آپ ضرور اس کو سبسکرائب کریں تاکہ جو آئندہ آنے والی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو ملتی رہیں۔ اور زوم پر جب ہم آتے ہیں تو میں انٹینشنلی اس کے جو لنک ہے وہ میں فیس بک پہ بھیج دیتا ہوں تاکہ آپ اس میں شامل ہو سکیں۔ اگر آپ کسی طریقے سے زوم پر نہیں آ سکتے، جب آپ فیس بک پہ ہوتے ہیں تو وہاں سے بھی آپ مجھے کال کر سکتے ہیں اسٹوڈیو کے اس نمبر پہ 07718992824 پر، تو میں آپ کی کال لے سکتا ہوں اور آپ کو اس میں آپ شامل ہو سکتے ہیں پروگرام میں۔ تو خدا آپ سب کے ساتھ ہو، آپ کو برکت دے۔ میں ایک چھوٹی سی دعا جو ہے وہ آپ کے ساتھ مل کے کرنا چاہتا ہوں، اور پھر اس کے بعد میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ خداوند ہم دل کے گہرائیوں سے تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو ہمیں سنبھالتا ہے۔ خداوند اس وقت میں ان تمام ناظرین کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں، اور پھر خداوند میں ہیسٹنیشن یونائٹڈ فرام چرچ کے لیے اور یونائٹڈ مسیح فیلوشپ لوٹن کے لیے خداوند میں تیری برکت چاہتا ہوں۔ تمام کانگریگیشنز کے ساتھ ہو، اپنے لوگوں کو بڑی برکت دے، اور آئندہ آنے والے دنوں میں خداوند تمہیں یہ توفیق دے کہ ہم لائق طور سے تیری حمد و ثنا کر سکیں، تیری عبادت کر سکیں۔ پھر خداوند اپنی چرچ کے ایک ایک فیملی کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں۔ ہم سب کو اپنے پناہ میں لیے رہے، یسوع کے زندہ جلالی اور بابرکت نام میں، آمین۔ جی بہن بھائیو، تھینک یو۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو، آپ کو برکت بخشے۔ تو آئندہ بھی ضرور آپ ہمارا ساتھ دیجیے گا، پروگرام کو دیکھتے رہیے گا۔ گاڈ بلیس یو، تھینک یو۔